बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। व्लॉग के आखिर में हमने डेफिनेटली आज पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पर थोड़ी बात करनी है, लेकिन मैं पहले जरा इंटरनेशनल अरीना में ईरान और अमेरिका से मुतल्लिक आपको बताऊं। मैंने सुबह आपको खबर दी थी कि रात गए व्हाइट हाउस ने और अमरीकी वजारत जो खारजा उसने कहा था कि जी इसराइल और लबनान के अंदर कोई सीज फायर हो गया है 45 डेज का। जी ये इनके वादों की हालत है। सुबह सुबह लबनान के ऊपर फिर हमला कर दिया गया और मेरा ख्याल है सही करता है। ईरान को बहुत अच्छे से इस बात का मालूम है कि गजा मुआहदे के साथ क्या हुआ कि अब तक 750 से 800 अफराद उस मुआहदे के बाद शहीद कर दिए गए हैं, बल्कि 1200 से 1300 भी कहा जा रहा है। और यहाँ ये चीज़ें बहरहाल मैंने आपको बताया कि वो खबर अब टर्न डाउन होगी क्योंकि इनके नज़र में कोई मुआहदा कोई सीज फायर कुछ नहीं है। तो जहाँ जवाब तगड़े तरीके से आए वहाँ ये लोग बहुत अच्छे से रखते हैं। खैर हिजबुल्ला अपनी तरफ से जवाब दे रही है, वो तो अपनी जगह पर है ही है। इधर डोनाल्ड ट्रंप साहब की कैलकुलेशन से मुतालिक CNN ये कह रहा है कि बट ट्रंप सेज वाज व्हाट द इंटेलिजेंस सेज ऑन ईरान। यानी जो ट्रंप कह रहा है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है और जो इंटेलिजेंस चीज़ कह रही है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो ट्रंप की किसी बात पे आपने ध्यान नहीं देना। दूसरी चीज़, अमरीका यूनाइटेड नेशन में अमरीका के जो मुस्तकिल मंदूब है सफ़ीर, वो कह रहे हैं कि चाइना दौरे के बाद ट्रंप ने ईरान के ऊपर से जो मामलात हैं ना उनको बहुत हद तक कम कर दिया है। ये साहब वो खुद इंटरव्यू देते हुए कह रहे हैं उन्हें कि ईरान की तरफ से अब उनकी तवज्जो बहुत ज़्यादा कम हो गई है। ये उन्होंने बाकायदा तौर पर अपने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये बात कही है जी। अच्छा, इस दौरान ट्रंप साहब ने ना एक ट्वीट किया और ट्रंप बताया कि नाइजीरिया में ना एक दहशतगर्द था जिसका ताल्लुक दाइश से था। अच्छा, मेरी एक अपनी अंडरस्टैंडिंग है, ये तमाम के तमाम इन्हीं के क्रिएट किए हुए हैं। मेरी एक अपनी अंडरस्टैंडिंग है, मैं इस पे बहुत ज़्यादा कन्विंस हूँ। इसमें किसी ऐसा कोई ताल्लुक नहीं है। इन्होंने कभी इसराइल में नहीं हमला किया, इन्होंने कभी अमेरिका पे हमला नहीं किया, इन्होंने कभी किसी और जगह पर हमला नहीं किया। ये मुसलमानों पे ही हमला करते थे, पर आप समझ लें कि इनको किसने हमारे लिए ला के खड़ा किया। वो कहते हैं नाइजीरिया की मुसल्लह फ़ौज ने इंतहाई बारीकबीनी से मनसूबाबंदी की और इंतहाई पेचीदा कार्रवाई को कामयाबी से अंजाम दिया जी। अबू बिलाल अल मनूकी को मैंने मार दिया जी। उसको पता, वो दाइश का दूसरे नंबर का कमांडर था। समझता था कि अफ्रीका में छुप सकता है, लेकिन उसे मालूम है कि हमारे ज़राए इसके पीछे लगे हुए। ये तमाम चीज़ें उसने कही। उन्होंने कहा ऑपरेशन में शाकत अभी नाइजीरिया की हुकूमत का शुक्रिया। उन्होंने अपनी तरफ से बताया कि जी मैं मुसलमानों का भी बहुत बड़ा हीरो हूँ, मैंने बहुत बड़ा दहशतगर्द मार दिया है। ये उन्होंने बात की थी। फिर आता हूँ उनके इंटरव्यू की तरफ। वो कहते हैं, ट्रंप साहब का दावा ज़रा सुनें। वो कहते हैं कि हमने जौहरी खाक ले रहे हैं। हम अमेरिका से वो अफज़ूदा यूरेनियम, उसको खाक इसलिए कहते हैं कि वो ज़मीन बोस हो चुकी है, अमेरिका के किसी हमले में वो नीचे दफ़न हो चुकी है, इनके अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक। ईरान ने कहा आप इसे ले सकते हैं। उन्होंने कहा, मैंने ईरान से कहा कि मुझे आपकी अफज़ूदा यूरेनियम चाहिए। ईरान ने कहा जी आप हमसे ले लें, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो तो ईरान वाले कहने लगे, ट्रंप साहब कहते हैं कि हम नहीं ले सकते। उन्होंने कहा क्यों नहीं ले सकते? उन्होंने कहा हमें इसको दोबारा से निकालने की सलाहियत ही हमारे पास नहीं है। उन्होंने कहा क्यों? उन्होंने कहा क्योंकि आपने बहुत ज़ोर से इस पे मिसाइल मारा। ये इसी तरह ही गुफ्तगू कर रहा है फॉक्स न्यूज़ से। ये ट्रंप इसी तरह ही कहानी सारी नरेट कर रहा है जी। अच्छा, फॉक्स के ब्रेट हाइबर ने कहा अगर आपका मकसद उन्हें वापस ही लाना था तो भाई फिर इतना अच्छा क्यों नहीं, आपने अच्छा क्यों नहीं कहा कि भाई मैं कर लेता हूँ? उन्होंने कहा नहीं नहीं, दरअसल ताल्लुकात आमा जो इंटरनेशनल रिलेशन है वो इससे मुतासिर हो सकते हैं, उसके लिए काफ़ी अच्छा नहीं है। तो ट्रंप साहब वो जो अफजूदा यूरेनियम वापस लेने वाला मामला, उन्होंने कहा नहीं मुझे दे रहे थे, मैंने कहा नहीं लेता। ये उनकी गुफ्तगू है जी। दूसरा सुने, उन्होंने कहा हमारे पास एक साइबर फोर्स है, साइबर फोर्स ये सेटेलाइट फोर्स है। उन्होंने कहा उसके मुताबिक हमने मुख्तलिफ कैमरे लगाए हुए हैं। इस वक्त अफजूदा यूरेनियम का ज़ख़ीरा जहाँ किया गया है, हम किसी एक शख्स का नाम भी पढ़ सकते हैं। यानी इस हद तक हमारे कैमरास जो है ना वो विजिलेंट है। उन्होंने कहा अगर उसका नाम मोहम्मद है तो वो भी ज़्यादातर का नाम मोहम्मद है या 50% का। कोई भी जगह पे करीब जाता है, हमारे पास एक टैग है, वो हमें फ़ौरन बता देता है। उन्होंने कहा जी अगर कोई इधर कोई दुकानदार भी है तो सब चीज़ों का पता जहाँ ये दफ़न है। ट्रंप साहब बहुत ऊपर से आ रहे थे। अच्छा, यहाँ तो ये ट्रंप साहब की गुफ्तगू, उसके ऊपर फिर इब्राहिम रज़ाई साहब हैं, वो काफ़ी ज़्यादा, मोहसिन रज़ाई साहब, ईरान के साबिक आर्मी चीफ, वो कहते हैं अमरीकी सदर बीजिंग में ताकत के मकाम से दाखिल हुए और ना ही वहाँ से ताकत के साथ निकले, बल्कि ईरान के खिलाफ जंग में नाकामी के भारी साए तले आए और गए। जब वो अपनी ही पैदा करदा बहरान को काबू में लाने के लिए चीन के असर रसूख की तरफ देखते हैं तो उसका मतलब है कि नया आलमी निज़ाम तेज़ी से ऐसे असूल कायम कर रहा है जो अमरीका मरकज़ नहीं है। उन्हें कहा नई सब बंदियाँ हो रही हैं। बहरहाल अभी चीज़ें क्लियर होनी है। 19 तारीख को ट्रंप साहब प्यूटन साहब जा रहे हैं चाइना। 19 और 20 2 दिन का उनका दौरा है और उनकी वहाँ ज़बरदस्त किस्म की मसरूफियात हैं। और शशके-शुशके बहुत कम है, उनकी वहाँ पेटेंट मसरूफियात हैं, वो देखना है। उसके फ़ौरन बाद पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म चीन जा रहे हैं, तो ये बड़ा मैटर करनी है ये चीज़ें। तो मेरा ख़्याल है कि इस महीने तक बहुत सी एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जो मेरे और आपके सामने क्लियर होगी। मेरे लिए सबसे ज़्यादा बात ये है कि
امریکہ کا جو سفیر مستقل مندوب ہے اقوام متحدہ میں، اس کا یہ ماننا ہے کہ ٹرمپ صاحب نے چین جا کے، چین والوں نے ٹرمپ صاحب کو ایران سے متعلق کافی چیزیں باور کرا دی ہے، کہ جس کی بنا پر وہاں وہ چیز نہیں ہو رہی جس سے متعلق کہا جا رہا ٹرمپ نہیں بٹن پہ ہاتھ، میں اب یہ کر دوں گا تو میں وہ کر دوں گا، یہاں یہ چیزیں۔ اب آؤ ذرا، میں نے تھوڑا سا، کیونکہ میں پالیٹکس تو کرتا تھا لیکن میں اسپیشلی پاکستان کی پالیٹکس اس وقت زیادہ امپورٹنٹ ایران اور امریکہ چل رہا تھا، ابھی ذرا اس پہ ذرا نیگوسیشن اور یہ تمام چیزیں چل رہی، کوئی پلپٹیشن اتنی ہائی نہیں ہے، لیکن ہم پرائم اسی پہ رہیں گے۔ لیکن ایک چیز ایسی جس نے مجھے مجبور کیا دوبارہ سے بولنے پر، وہ تھا عمران خان صاحب سے متعلق۔ دیکھیں عمران خان صاحب سے متعلق سسٹم بہت پہلے کا ننگا ہو چکا، ٹھیک ہے، بڑا نظام پورا ننگا ہے۔ عمران خان صاحب پہ کی صاحب کا بی بی سی کتاب لکھوا دی، عمران خان صاحب کی کریکٹر اسیسینیشن کمال طریقے سے کر دی، آڈیوز ویڈیوز بنا دی، عمران خان کے ایم این ایز اور ایم پی ایس سے جو تھی ان سے پاکستان کے نیشنل میڈیا پر بیانات دلوا دیے، بہت کچھ کر دیا ایسا۔ آج تک عمران خان صاحب کے بعد پروف کوئی نہیں کر سکے۔ یہ سسٹم ایک شخص کو گرانے کے لیے اپنی طرف سے پوری طاقت لگا رہا ہے۔ مجھے نہیں پتا یہ اس سسٹم کو یہ تحفہ پیپلز پارٹی نے دینا ہے یا کیا ہے۔ آج ہوا یہ کہ کل ایک کالا چینل ہے، آپ بڑے اچھے سے جانتے جی، انہوں نے نا انمول عرف پنکی، آپ کو پتہ ہے ایک ڈرگ ڈیلر خاتون ہے جو پچھلے دنوں سے بڑی لائم لائٹ میں آئی تھی کہ کس طریقے سے پولیس پروٹوکول دے رہی تھی، پھر سندھ حکومت ایکٹیو ہوئی، کیا ہوا کیا نہیں ہوا۔ مجھے سورت سے کسی قسم کی کوئی ہمدردی نہیں ہے، اس کو ایسا اس کا عبرتناک انجام ہونا چاہیے جو میں آپ دیکھیں، لیکن وہی کہتے ہیں نا، وہ غلط ہو کے بھی صحیح ہوگی، وہ غلط ہو کے بھی صحیح ہوگی ہے۔ وہ بتا رہی ہے آج عدالت میں پیشی کے دوران جی، جس طریقے سے اس کا ریئیکٹ کیا تو وہ تو اپنی جگہ پر ہے۔ وہ کہتی ہے کہ مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں عمران خان کا نام لوں، کہ میں سپلائی لائن جو میری تھی وہ میں بنی گالا دیتی تھی، کہتے بنی گالا کے شخص کا نام لینے کا مجھے کہہ رہی ہے۔ سر میں یہ کہہ رہا ہوں، جب 2 سال سے عمران خان صاحب کو جیل میں رکھا ہے، کچھ ثابت نہیں کر سکے، وہ اتنے گناونے کھیل، اتنا کچھ کر دیا، مجھے نہیں پتا کہ اتنے کمزور قسم کے کیا حرکات کر رہے ہیں۔ اور سنیں، میں تو یہی کہوں گا نا، بلی تھیلے سے ہی باہر آ گئی ہے۔ یہ خاتون کہہ رہی ہے پولیس اس کو دبا رہی ہے، تشدد کری ہے، منہ بند کری ہے، ساری گفتگو ہو رہی ہے، مجھے کوئی ہمدردی نہیں ہے، پھر بول رہا ہوں۔ وہ کہتی ہے 22 دن پہلے مجھے لاہور سے اٹھا کر لائے ہیں، یعنی یہ گرفتاری کبھی تھی ہی نہیں کراچی کی۔ اچھا یہ بات مجھے بھی کنفرم ہے کہ اس کو لاہور سے گرفتار کیے گئے تھے، یہ بات میں بھی کنفرم کرتا ہوں۔ وہ کہتی ہے 22 دن پہلے اسے مجھے لاہور سے اٹھا کر لائے، یہاں کسی کے گھر لے گئے، وہ جو یاد ہے گھر، جس گھر سے اس کو پکڑا گیا تھا، وہ کہتے ہیں مجھے یہاں سے اٹھا کے لے کے گئے، اور پوری ساری ڈرامہ بنایا گیا کہ ادھر کوکین وغیرہ رکھی گئی۔ وہ کہتے ہیں یہاں مجھے کسی کے گھر لے کے گئے، وہاں پہلے ہی منشیات چھپائی گئی تھی، ان لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ بنی گالا کا بولیں، بنی گالا کے شخص کا نام لیں۔ یہ انمول آف پنکی آج عدالت کے اندر پیشی کے دوران چیخ چیخ کر بول رہی تھی۔ انہوں نے کہا پولیس کی حراست میں میڈیا کے سامنے انہوں نے یہ پورا بندی، مجھے اتنا لگا کہ بندی ڈرگ ڈیلر سے کچھ بھی ہونا، بندی تگڑی ہے۔ اس نے سامنے بولا ہے، کہتی 15 مارچ کو لاہور سے مجھے پکڑا ہے، گرفتاری ڈال رہے ہیں یہ اب نے کہا 15 مارچ کو مجھے لاہور سے پکڑا ہے، مجھے ہراساں کیا اور مجھے مارتے ہیں۔ اب یہ کیس مشکوک اس کا بھی ہو گیا نا، میں نے کہا یہ غلط ہو کے بھی اب صحیح ہو گئی، اب کرو سر جی، آپ نے ڈال دیا عمران خان کا نام، لگ تو ایسے رہا نا، اپنے عمران خان کے لیے سب کچھ پلانٹ کیا۔ وہ نہیں سر، وہ جس کے اوپر میں عمران خان کو پروردگار خود ہی کچھ کرے تو کرے، آپ لوگوں نے تو دنیا کی ہر کوشش کر کے دیکھ لی، ایک عورت بھی ڈال دی، اوکے چل دیکھیں کیا بنتا ہے جی۔ وہ کہتے ہیں جھوٹے بیانات دلوائے جا رہے ہیں، میرے پہ بڑا تشدد کیا جا رہا ہے، مجھ سے جھوٹے بیان نے مجھے تشدد کیا ہے، انہوں نے کہا بار بار کہہ رہی ہے کہ مجھے اس بندے کا نام بتائیں، اس بندے کا نام لے لیں۔ تو بہرحال اس شخص کو گرانے کے لیے نا پورا نظام اپنی پوری طاقت کے ساتھ ہے، اور تاکہ کسی طریقے سے ایک ڈرگ ڈیلر کو عمران خان سے رکھا جائے۔ وہ سر جی اس پہ نشہ کرنے کا الزام لگاتے 2 سال سے ثابت کیا کہ وہ تمام چیزیں جھوٹی تھیں۔ ابھی پچھلے دنوں پتہ چلا ہے کوئی 2 ہیں، سارہ خان اور منیب، یہ دونوں عمران خان صاحب کے بڑے زبردست قسم کے فالوور ہیں، بڑی زبردست اچھی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں عمران خان صاحب سے متعلق، اور ان کے متعلق بھی کہا گیا کہ جی یہ ان سے ڈرگ لیتے ہیں۔ تو سمجھ مجھے کچھ آ رہی ہے، جو آپ کو آ رہی ہے وہ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ نہیں، عمران خان کے لیے کچھ کرنے کے لیے نا اس کا ظرف بھی اتنا لے کے آئے ہیں، سب سے زیادہ مناسب ہے، بندہ اندر رکھا ہوا ہے۔
فیملی سے ملنے کی اجازت نہیں، وکیلوں سے ملنے کی اجازت نہیں، بچوں سے ملنے کی اجازت نہیں، یہ سب کام ہو رہا ہے پچھلے 4 5 6 مہینوں سے، اور اس کے باوجود اتنا ڈر ہے کہ ایک انمول اور پنکی کو لانچ کر دیا گیا، ایک ڈرگ ڈیلر کو، کہ کسی طرح پاکستانیوں کے دل سے نکل جائے۔ اور سر جو ساری اچیومنٹ میں نے کہا ایسی بونگی ماری کہ جو ساری اچیومنٹ ہے نا ساری بڑھ جانی ہے، پھر یہ سب رہ جانا، پھر دنیا نے آ جانا پھر اس طرف، جو آپ کو تھوڑا سا ریلیف ملا کس شکل میں، ایران اور امریکہ کی جنگ کی شکل میں، کہ چلے لوگوں کا فوکس ادھر چلا گیا، پاکستان کو جو لائم لائٹ ملی ایز اے میڈیٹر کی شکل میں، یہ کر کے پھر غلط کر دیا، کیلکولیشن اچھی نہیں ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔